اور ये हमारे हज़रत मौलाना नासिर नफीस मदनी साहब हैं, हमारे बहुत ही प्यारे अच्छे दोस्त हैं और क्लास फेलो भी हैं। तो हमारे शहर अपने हवेली लखा के अंदर माशाल्लाह बहुत नाम है। आप हजरात ने सुना भी होगा और अब भी आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको लुत्फ भी आएगा। और जो है बहुत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको बहुत मलका अता की है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस थोड़े से अरसे के अंदर हजरत ने जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ज़्यादा नवाजा है। तो इनका भी मशकूर हूँ कि हजरत ने हमें जो है वो टाइम दिया और आप हजरात से इंशाअल्लाह ताला महवे गुफ्तगू होंगे। अब मैं जो है अपना वक़्त भी हजरत को देता हूँ। अब मैं दावत देता हूँ, आप हजरात के सामने खिताब फरमाएंगे हजरत मौलाना नासिर नफीस मदनी साहब। वला रसूल बादहु वला रिसालत बादा वला किताब बादहु वला उम्मत बादा अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ूमू लैलहा वसूमू नहारहा औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमाइन औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, अजीज सामीन मुकर्रम, आज की रात बड़ी सादत भरी रात है। आज की रात वो रात है जिस रात के अंदर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन, अरब के अंदर एक कबीला था जिसका नाम था बनी कल्ब। इस कबीले की बकरियां अरब के अंदर बहुत ज्यादा मशहूर थी, भेड़ बकरियां। तो अल्लाह ताला ये हदीस मुबारक एंड पे इंशाल्लाह मैं इसका खुलासा पूरा जिक्र करूंगा। शुरू में आपका जरा टेस्ट देखते हुए कि आप कितना बोलते हैं और किस मोहब्बत से आप सुनने वाले हैं। और किसी ने कहा था ना कि मोहब्बत दर्द देती है, मोहब्बत जान लेती है, मोहब्बत जिद नहीं करती, मोहब्बत मान लेती है। और मौलाना वकास साहब और कारी शाहिद साहब, इनकी मोहब्बत देखकर और आप हज़रात की मोहब्बत देखते हुए मैं ये कहना चाहता हूं, जो नौजवान बैठे हैं और शेर व शायरी से और अदब से ताल्लुक रखते हैं, कि सदाए इश्क हूं, नजराना दिल लेके आया हूं। सदाए इश्क हूं, नजराना दिल लेके आया हूं, यही एक चीज थी लाने के काबिल लेके आया हूं। यही एक चीज थी लाने के काबिल लेके आया हूं, और ज़ाहे जज्बो कशिश ये होश तक बाकी नहीं मुझको, मुझे दिल लेके आया है कि मैं दिल लेके आया हूं। मुझे दिल लेके आया है कि मैं दिल लेके आया हूं, लेकिन इतनी बात जरूर है, दिल वालों से दिल की बात कहने आया हूं। दिल वालों से दिल की बात कहने आया हूं, दिल वालों से दिल की बात कहने आया हूं। और ये कहकर बात शुरू करता हूं, क्या क्या न मिला, क्या क्या न दिया, जर्रे को गौहर कर डाला। ऐ मेरे महबूब, क्या क्या न मिला, क्या क्या न दिया, जर्रे को गौहर कर डाला, ये उसकी अता है जब चाहा, कतरे को समंदर कर डाला। ये उसकी अता है जब चाहा, कतरे को समंदर कर डाला। और क्यों करना हो, कैसे हो हक अदा उस नेमत उज़्मा का, कि हम जैसे निकम्मों को उसने मद्दाह पैगंबर कर डाला। हम जैसे निकम्मों को उसने मद्दाह पैगंबर कर डाला। और मैं बात का आगाज करने लगा हूं, बड़ी मोहब्बत से आप शामिल हो जाइएगा कि पत्ता पत्ता दुरूद पड़ता है, जर्रा जर्रा दुरूद पड़ता है। पत्ता पत्ता दुरूद पड़ता है, जर्रा जर्रा दुरूद पड़ता है, मेरे आका पे तो साइम मेरा अल्लाह दुरूद पड़ता है। मेरे आका पे तो साइम मेरा अल्लाह दुरूद पड़ता है। मेरे आका पे तो साइम मेरा अल्लाह दुरूद पड़ता है। और हम दुरूद पाक क्यों पढ़ते हैं? दुरूद पाक पढ़ने से मिलता क्या है? गुनाह मिटते हैं। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने से गुनाह मिटते हैं, अजरो सवाब खिलते हैं। गुनाह मिटते हैं, अजरो सवाब खिलते हैं, सुरूरो लुत्फ के जहलम चनाब मिलते हैं। सुरूरो लुत्फ के जहलम चनाब मिलते हैं। और दुरूद पढ़ के मेरी जात यूं निखरती है, जमीन की गोद में जैसे गुलाब खिलते हैं। जमीन की गोद में जैसे
गुलाब खिलते हैं, जमीन की गोद में जैसे गुलाब खिलते हैं, और सहर होते ही सहर सुबह का वक्त, सहर होते ही शाखों पर इबादत जाग जाती है। सहर होते ही शाखों पर इबादत जाग जाती है, परिंदों की जबानों पर तिलावत जाग जाती है। सहर होते ही शाखों पर इबादत जाग जाती है, परिंदों के लबों पर भी तिलावत जाग जाती है, और मुकर्रर वक्त कुछ भी नहीं उसकी नवाजिश का, उसे जब भी पुकारो उसकी रहमत जाग जाती है। उसे जब भी पुकारो उसकी रहमत जाग जाती है। और मैं पंजाबी के अंदर पढ़ता हूं, इंशाल्लाह आप फिर पूरे बेदारी से बोलेंगे कि शुरू ओ दिना तो मैं गल करना चाहना, तो मसले ए सारे मैं हल करना चाहना। शुरू ओ दिना तो मैं गल करना चाहना, ते मसले ए सारे मैं हल करना चाहना, जो ला रैब फुल्ला ते कलियां दा रब है, जेड़ा नबिया रसूला ते वलियां दा रब है। और मेरा शेर हर मिसला इंशाल्लाह इस काबिल होएगा कि थोड़ी तवज्जो पूरी मेरे वाल रहे। किसी आख्या ना मौलाना साहब, हजरत कारी साहब, चुप चुप ते बंदा बोर लगता है, चुप चुप ते बंदा खुश होवे ते जरा होर लगता है। चुप चुप ते बंदा बोर लगता है, खुश होवे ते जरा होर लगता है। यार कितनियां नेकियां लभदियां सुभान अल्लाह, ते केड़ा जोर लगता है? नहीं ना लगता। हम किसी भी खामोश नहीं रहना, तो मुहब्बत नाल बोलदे रहना है। और पूरी मुहब्बत नाल सुनना। किसी आख्या हर बंदा पढ़िया कॉलेज नहीं हुंदा, हर बंदे को एडा नॉलेज नहीं हुंदा जेड़ा अल्लाह उसके महबूब दी महफिल दे विच बैठ के ना हाथ चुक के जबान खोल के कहे सुभान अल्लाह। मैं यकीन नाल आखना जबान ते हाथ नूं कदी फालिज नहीं हुंदा। और मेरा सज्जा हाथ विखा के मोड़ा को सुभान अल्लाह, तो पूरी बेदारी नाल फिर एक बारी सुभान अल्लाह। मौलाना साहब मजमा तो बड़ा कमाल है, बड़ी मोहब्बत ना सुना। और जरा पूरे तसलसल नाल सुनना, इंशाल्लाह बड़ा लुत्फ आएगा। कि शुरू ओ दे ना तू मैं गल करना चाहना, ते मसले ए सारे मैं हल करना चाहना, जो ला रैब फुल्ला ते कलियां दा रब है, जेड़ा नबिया रसूला ते वलियां दा रब है, खलीले ज़बीहे ते मूसा कलीम है, ओ सारे करीमा तू वड्डा करीम है। सारे करीमा तो वड्डा करीम है, जेड़ा ओनू लब्बे जरूर ओनू मिलदा, ओदे हुक्म दे बाजू पत्ता नहीं हिलदा, हवा ओदे वर्गी चला कोई नहीं सकदा, पानी ओदे वर्गा बना कोई नहीं सकदा, ओदी शान अकला तो बहुती वराए, मिसल जे दी कोई नहीं है साडा खुदा है। मिसल जे दी कोई नहीं है साडा खुदा है। सौखा करा ते इंज आखा, मौला तेरे राज इंसा की समझे, तेरे राज अंदाज नादा की समझे, तू पत्थर के चश्मे चला जान दाए, तू पत्थर के चश्मे चला जान दाए, तू दरिया नु सहरा बना जान दाए, तो मछली दे पेट च बचा जान दाए। तेरी शान दी कोई हद नहीं खुदाया, तेरा हुक्म हो सकदा रद नहीं खुदाया। अगली गल ते पूरी तवज्जो, तेरा हुक्म हो सकदा रद नहीं खुदाया। अगली गल पे पूरी तवज्जो, तेरा हुक्म हो सकदा रद नहीं खुदाया। तेरा जिक्र करदा ए कुरान प्यारा, कि देकान की ये सारा खिलारा। जेड़े पहुंच गए हैं थोड़ी समातों में सुभान अल्लाह, क्या बात है, बड़ा खूब सुन रहे हो। किसी ने कहा था ये कैसे मुमकिन है कि आग लगे और धुआं ना उठे, चोट पड़ती है तो पत्थर भी सदा देते हैं, तो कैसे मुमकिन है कि आशिक ना बोले। तेरा जिक्र करदा है कुरान प्यारा, कि देकान की ये सारा खिलारा। अचानक निदा आई कि खामोश हो जा, नजर नीवी कर ले ते हथ बन खलो जा। ये सारा खिलारा मैं जिस कान कीता है, ओनू मैं दो जग दा सुल्तान कीता है। ए सारा खिलारा महबूब कायनात बनाइए तेरे वास्ते। ए सारा खिलारा मैं जिस कान कीता है, ओनू मैं दो जग दा सुल्तान कीता है। महबूब अपना दुनिया ते निगरान कीता है, ए मैं मोमना उत्ते एहसान कीता है। एहसान कीता है। क्यों? फलक खूबसूरत सजाया न हुंदा, किसे शहद अवी इतसाया न हुंदा, ना ए अर्श कुर्सी चन्न तारे, शबो रोज दे ए न हुंदे नजारे, न जिन्नो बशर ते न कोई परिंदा, हयाती ममाती न मोया न जिंदा, न हूरा दे किस्से न आदम न हवा, न याकूब यूनस न यूसुफ जुलेखा, न तख्ता ते ताजा दे सुल्तान हुंदे, न महल्ला दे वाली न दरबान हुंदे, न मिलदी किसे नू
कदे जिंदगानी, हवा ए न हुंदी न हुंदा ए पानी, न अर्शो फर्श न खाकी न नूरी, जमाने ते कुछ भी न हुंदा जहूरी, किसे शैदवी इतसाया न हुंदा, जे रब ने मुहम्मद बनाया न हुंदा, किसे शायद अभी इत्साया न हुंदा, जे रब ने मुहम्मद बनाया न हुंदा। और जब मेरे आका की आमद हुई तो हुआ क्या कि सुरमई सी रात थी, चांद भी चमक रहा। सुरमई सी रात थी, चांद भी चमक रहा, सुरमई सी रात थी, चांद भी चमक रहा, चांद किसकी चाह में दर बदर भटक रहा, सीना शैतान में खौफ सा खटक रहा, बार बार खौफ से सर को रूह झटक रहा, कौन आ रहा है ये जिसका इतना शोर है, ईसा मूसा सब नबी क्या और थे, ये और है, ईसा मूसा सब नबी क्या और थे, ये और है। सारे बोलिएगा अगर बात समझ आए। सुरमई सी रात थी, चांद भी चमक रहा, चांद किसकी चाह में दर बदर भटक रहा, सीनाए शैतान में खौफ सा खटक रहा, बार बार खौफ से सर को यूं झटक रहा, कौन आ रहा है ये जिसका इतना शोर है, ईसा मूसा सब नबी क्या और थे, ये और है। इतने में अंधेरे छट गए, उजाले छा गए, आई आवाज ये मुस्तफा है आ गए, आई आवाज ये, मिलकर बोलिएगा, आई आवाज ये मुस्तफा है, आई आवाज ये मुस्तफा है आ गए। एक तरफ हलीमा थी, दूसरा मंजर, एक तरफ हलीमा थी, एक तरफ जहान था, एक तरफ यकीन था, एक तरफ गुमान था, आ रही थी इसलिए उस पे जो ईमान था, आमिना का लाल था, साहिब कमाल था, वक्त कुछ गुजर गया, शाम होने वाली थी, दुनिया उसके नाम की गुलाम होने वाली थी, अंधेरे सब छट गए, इतने उजाले छा गए, आई आवाज ये मुस्तफा है, आई आवाज ये मुस्तफा है आ गए। अगर पंजाबी च कहवा कि ਇਹ ਹਾਲ ਸੀ, ਕਦੀ ਉੱਠਦੀ ਸੀ, ਕਦੀ ਬਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਡਿੱਗਦੀ ਢਹਿੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਲ ਬਿਠਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਨਾਲ ਰਲਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਲੰਘਦੀ ਕਿਵੇਂ ਦਿਹਾੜੀ ਸੀ, ਜਿੰਦੀ ਡਾਚੀ ਸਭ ਤੋਂ ਮਾੜੀ ਸੀ, ਉਸ ਡਾਚੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਈ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹਲੀਮਾ ਦਾਈ ਸੀ, इस डाची दी जेड़ी माई सी ओदा नाम हलीमा दाई थी, आखिर विच मक्के आई है, पिछे आके बड़ी पछताई है, हर बुआ उस खड़काया है, उन्हें खैर किसे नहीं पाया है, हर घर दी बड़ी सवाली है, ओदी झोली फेर भी खाली है, जदों सारे पासे रह गई है, सरकार दे बूए बह गई है, जब सारे पासे रह गई है, सरकार दे बूए बह गई है, आखिर ओ बुआ मले आए जितो खाली कोई ना वले आए, रहमत दा झूला झुले आए, सरकार दा बुआ खुले आए, एक माई बाहर आई है, दाई वल झाती पाई है, ओनु बाहों नप उठाया है, नाले सीने नाल लगाया है, ते की कहंदी आ तैनू नाल लिजावा मैं, एक नूरी मुख विखावा मैं, साडे वेड़े ओ चल चढ़िया है जिदा चन्न भी कलमा पढ़िया है, साडे वेड़े ओ चन चढ़िया है जिदा चन्न भी कलमा पढ़िया है, साडे वेड़े ओ चन चढ़िया है जिदा चन्न भी कलमा पढ़िया है, गई नाल हलीमा दाई है जद नजर सुने वल पाई है, गई नाल हलीमा दाई है जद नजर सुने वल पाई है, दिल फड़ के अपना बह गई है, सरकार नू तकदी रह गई, दिल फड़ के अपना बह गई है, सरकार नू तकदी रह गई है, अज जागया बख्त हलीमा दा, मिलिया लजपाल यतीमा दा, नाले लोरी आप सुनांदी है, नाले सदके वारी जांदी है, मनु साथ दिया जो दाइया ने, चल कोल हलीमा आइया ने, सब पुछण तू बाहर आंदी ने, और सानू शक्ल भी खांदी ने, कित्थों खानी है कित्थों पीनी है, बोली ए हलीमा दाइया नू, ओही दाइया जिहड़ियां सारे मक्के चो बच्चे लैके ते पहले आ गईयां, हलीमा खुद कमजोर, डाची भी कमजोर, रस्ते च मिली तो जाके कहंदियां ने मजाक नाल, हलीमा जा एक हाशमी कुरैशी खानदान च एक बच्चा छाड़े गए यतीम, जा तेरा शायद को कम बन जावे तू ले आ। जदों हजरत हलीमा गईया, हुजूर ने देखा, दरवाजा खड़काया, कौन? मैं दाई बच्चा लैन वास्ते आई, सारे सारे मेरा मिल के कहो ना सुभान अल्लाह। चलो अगे गए, हुजूर सफेद चादर के अंदर लिपटे हुए ने, हजरत हलीमा ने देखा, हुजूर ने हलीमा ने वेख्या, हुजूर ने मुस्कुराया, हलीमा की गल बन गई,
اور فرمایا کہ میں کوئی مطالبہ نہیں کر دی، باقی چیزاں بعد چنے میں بچہ لے کے جانا. اچھا لے کے آئی، باقی لمبا واقعہ مختصراً لے کے آئی نا. تو جدو حضرت حلیمہ قریب پہنچی انہاں ڈاچیاں دے جڑے واہ دن پہلے چلیاں سن تے اگے کافی سفر کر گئی سن تے دھوڑ اڑدی ہوئی دیکھی نا تے ایک بول کے آندی حلیمہ لگدی. کون لگدی ہے؟ دوسری آندی حلیمہ کتھوں؟ او خود کمزور، دی ڈاچی کمزور، یہ کیویں ہو سکدا ہے؟ تیجی آندی ویکھ تے صحیح اوہی لگدی، ویکھ تے صحیح اوہی لگدی. اچھا جدو حضرت حلیمہ دی ڈاچی کولوں دی گزری نا قریب تے آ کے پوچھدی حلیمہ کیویں سواری بدل لئی ہے؟ حلیمہ نے فرمایا سواری نہیں بدلی اج سوار بدل لے. سواری نہیں بدلی اج سوار بدل گیا. جدو ساریاں مل کے گھر پہنچیا تے حضرت حلیمہ نے پوچھدے نے حلیمہ خیر تیرے ہاتھ کیڑا خزانہ لگ گیا؟ ہن تو کدی کم کرن باہر نہیں گئی، بس گھر گھر ہی رہنی، ایسا کیڑا خزانہ تیرے ہاتھ لگ گیا؟ تو او دائیاں نے سوال کیتا تے اما حلیمہ نے جواب دیتا. جدو تسی سن لو نا جواب تے پھر چپ رہو تو میرے دلی دکھ ہوئے گا. اتنی محنت نال میں موضوع بنایا ہے اور کس سائڈ تے پھر لے کے جانا ہے. اچھا بنو سعد دیا جو دائیاں نے چل کول حلیمہ آئیاں نے سب پوچھن تو باہر آندی نہیں، ہن سانو شکل وکھاندی نہیں، کتھوں کھانی ہے کتھوں پینی ہے. بولی اے حلیمہ دائیاں نو خیریت پوچھن آئیاں نو نہ میں باہر جانی ہے نہ تہانوں شکل وکھانی ہے نہ کھانی ہے نہ پینی ہے، جاندی نہیں کسے بھی پاسے میں، بس ویڑے وچ گھم لینی ہے، بس ویڑے وچ گھم لینی آ. جد مینوں بھوک لگ جاندی ہے سرکار دا منہ چوم لینی ہے. جد مینوں بھوک لگ جاندی ہے سرکار دا منہ چوم لینی آ. جد مینوں بھوک لگ جاندی ہے سرکار دا منہ چوم لینی آ. حضور نو میرے محبوب نو اللہ نے اتنا خوبصورت بنایا، اتنا اعلیٰ بنایا، اتنا عرفہ بنایا کہ جس نے میرے محبوب نو قریب ہو کے ویکھیا تے انہیں جانا وار دتیاں پیچھے نہیں ہٹے. تے اج اپنے عاشق جنہیں 1400 سال بعد حضور نو ویکھیا انہاں نے حضور نال عشق دا اظہار کیویں کیتا؟ اگر سبحان اللہ کہو تو میں سناواں ذرا تمہیں. جس نے بھی میرے محبوب کو دیکھا، ایک نظر دیکھا یا بار بار دیکھا، ایک نظر دیکھا یا بار بار دیکھا، جس نے بھی دیکھا وہ پھر پیچھے نہیں ہٹا. اب ہوا کیا؟ جس نے میرے محبوب کو 1400 سال بعد شیخ سعدی مرد کلندر بول اٹھے اور کیا کہتے ہیں؟ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. ایک اور مرد کلندر اٹھا لاہور کا، وہ کہتا ہے اے رسول امی خاتم المرسلی تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں. بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی. اے ازل کے ہنسی، اے ابد کے ہنسی، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں. ایک اور ہندوستان سے مرد کلندر اٹھا اور وہ کیا کہتا ہے کہ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونوں مکاں کو سجایا گیا، بزم کونوں مکاں کو سجایا گیا. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی سب سے پہلے ہے جس کو بنایا گیا، سب سے پہلے ہے جس کو بنایا گیا. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی سب سے پہلے ہے جس کو بنایا گیا. مجھے حشر کا غم کس لیے ہو اے قاسم، مجھے میرا آقا ہے وہ، میرا مولا ہے وہ، جس کے قدموں میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا. یہ ہے 1400 سال بعد جنہوں نے دیکھا. 1400 سال پہلے جنہوں نے دیکھا انہوں نے کیا کہا کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. حضرت حسان سامنے بیٹھتے ہیں، منبر رسول پہ بیٹھتے ہیں، حضور کا حلیہ بیان کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ محبوب آپ جیسا سونا میری آنکھ نے آج تک دیکھا ہی کوئی نہیں. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، آپ جیسا حسین میری آنکھ نے آج تک دیکھا کوئی نہیں، اور آپ جیسا حسین کسی ماں نے جنا ہی کوئی نہیں.
اور اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا ہے, اور آخر میں تو حد کر دی کا قد خلقتا کما تشاؤ, محبوب لگتا یوں ہے جیسے اللہ آپ کو آپ سے پوچھ پوچھ کے بناتا گیا. اللہ آپ کو آپ سے پوچھ پوچھ کے بناتا گیا. اور میں تخیلات کے ساتھ چلیے گا, محبوب, اللہ نے پوچھا محبوب تیرا ہاتھ کیسے بناؤں؟ تو محبوب نے کہا کہ مولا ایسے بنا جب میں اٹھاؤں تو ابو ہریرہ کی اماں کلمہ پڑھ لے. محبوب تیری شہادت والی انگلی کیسے بناؤں؟ مولا ایسی بنا میں اشارہ کروں تو چاند دو ٹکڑے ہو جائے. اللہ نے پوچھا ہوگا محبوب تیرا چہرہ کیسے بناؤں؟ مولا ایسے بنا جب میں دیکھوں تو قبلہ بدل دے. محبوب تیری زلفیں کیسی بناؤں؟ مولا ایسی بنا جب کوئی قرآن پڑھے ادھر کہے واللیل تو ادھر میری زلفیں نظر آئے. محبوب تیرا چہرہ کیسے بناؤں؟ جب وہ پڑھے والضحیٰ تو ادھر تیرے چہرے کا ذکر ہو, وہ قرآن دیکھے محمد دکھائی دے, محمد دیکھے قرآن دکھائی دے. قرآن اور صاحب قرآن کا ایک عکس بن کے آ جائے تو یہ بڑی خوبصورت بات ہے. قرآن میرے آقا کا زندہ معجزہ ہے. ہمارے یہاں قریب کی بات ہے, یہ چک باوے سیکٹری والی آبادی, یہاں پہ کچھ دنوں پہلے, ایک مہینہ ہی ہوا ہوگا, وہاں پہ ایک گھر کے اندر شارٹ سرکٹ ہوا تو سارے کا سارا گھر جل گیا. انہوں نے قرآن مجید دیکھے ویسے کہ ویسے پڑھے, ایک حرف تک نہیں جلا. اور آپ دوسرا قرآن کا زندہ معجزہ دیکھیں, یہ کراچی کے اندر ابھی گل پلازا والا واقعہ ہوا ہے, اس کے اندر آپ دیکھیں 1200 کے قریب دکانیں تو ساری جل گئی. انہوں نے قرآن مجید نکالے تو ایک ایک حرف, ایک ایک زبر بالکل سلامت. میرے حضور کی ختم نبوت پہ قرآن زندہ معجزہ ہے. اور بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. ہے قول محمد قول خدا, فرمان نہ بدلا جائے گا. ہر روز بدلتے دیکھو گے کفار کی پوجا کے مرکز, مسلم کا مگر قبلہ و کعبہ ایمان نہ بدلا جائے گا. اچھا اب آتے ہیں آج کے ہم موضوع کی طرف. آج کا ہمارا موضوع کیوں مولانا تھوڑی سی بات اس سے والنا, آج کی رات بڑی سعادتوں والی رات ہے. آج کی رات بھائی تھوڑی سی توجہ دے, تھوڑی سی توجہ دے تاکہ ہم بتائیں گے, اور انشاءاللہ میں صلاۃ التسبیح کا طریقہ بھی آپ کو آسان بتا کے جاؤں گا, اور آپ انشاءاللہ توجہ کریں گے تو آپ محبت سے وہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہت اچھی بات ہوگی. آپ ذرا تھوڑی دیر کے لیے 10 منٹ صرف توجہ دے. آج کا موضوع مختصراً میں آپ حضرات کی جھولی میں ڈالنا چاہتا ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیوی, وہ کیا فرماتی ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی باری تھی میرے پاس سونے کی. حضور کی 11 بیویاں تھی نا, تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک بیوی کے ہاں جاتے تھے. تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دن باری کہاں تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس. اور اللہ کی شان اس دن جو رات تھی وہ بھی 15ویں شعبان کی رات. اب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میری جب آنکھ کھلی رات کو, پنجابی سے ہی یا اردو ٹھیک؟ پنجابی ٹھیک ہے. اچھا 15 شعبان دی رات اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمانے حضرت عائشہ دی کر. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ دیا نے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پہ موجود نہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈھونڈن واسطے نکلیاں, ڈھونڈ دے اگے جدو گئیاں جا کے ویکھیا کہ جنت البقیع قبرستان مدینہ دے اندر ہے جتے حضور اتنے تشریف فرمان, اتنے تشریف لے گیا. تے حضور نے فرمایا عائشہ تو کی سمجھیا کہ اللہ اور اس دا محبوب تینوں تیرا حق نہیں دے گا؟ حضرت عائشہ فرماتے یا رسول اللہ میرے ذہن خیال آیا کہ تسی کسی دوسری بیوی دے گھر چلے گئے ہوگے, لیکن حضور نے پھر اگلی گل جڑی ارشاد فرمایا عائشہ تینوں پتہ ہے اج وہ کیڑی رات ہے؟ اج او رات ہے جنوں لیلۃ البرات کہندے, جنوں آپاں شب برات کہندے. اے او رات ہے, اس رات دے اندر عائشہ اللہ تعالی بنو کلب قبیلہ جدیاں بکریاں بہت زیادہ بھیڈاں بکریاں بڑیاں معروف سن کہ جتنی اس قبیلے کو شاید اس دور علاقے اور کسی قبیلے کو لینیاں نہیں سن. تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بھی ویسے دی تھی. فرمایا کہ عائشہ اج دی رات اللہ تعالیٰ اپنے بندیاں دی تعداد نو اتنی تعداد نو معاف کر کے جنت دا فیصلہ فرماندا ہے. بنو کلب قبیلے دی جڑی بکریاں دے وال نے انہاں نالوں بھی زیادہ لوگاں دی اللہ بخشش فرما دیندا.
ہوں دیکھو سر دے بال نا اتنا کہ سر ہوں, اگر گنن بیٹھ جائے تو آپ نہیں گن سکتے, تو یہ سر 10 کو جوڑیے تو شاید بکری کے والاں تک پھر بھی نہ ہو سکن, وہ اس تو بھی زیادہ ہوتے ہیں. اچھا تو اتنی زیادہ تعداد کے اندر اللہ تعالیٰ بخشش فرماتے. اچھا حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ وہ آئے, آ کے پوچھتے رہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنے روزے تسی شعبان دے مہینے دے اندر رکھ دے ہو, اور پھر یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ رمضان تو بعد سب تو زیادہ بہترین روزے رکھنا کیڑے مہینے چ اچھے نے؟ اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان دے مہینے. پھر اگے حضور نے وجہ ذکر فرمائی, اس وجہ تو کہ شعبان دے مہینے دے خصوصاً ہے جڑی رات ہے, اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات لوگاں دا نامہ اعمال جمع کیتا جاتا, پرانے رجسٹر فرشتیاں دے حوالے بھی اتنے جمع, تو اتنے نویں کھاتے مل جاندے نے بھی اس سال دے اندر فوت کنے ہونا, اس سال دے اندر اینو ایکسیڈنٹ وچ موت آنی, اینو ٹرین دی پٹری تے آنی, اینو جہاز بلاسٹ ہونا ہے, اینو اس سال چ موت آنی, اینو 4 پائی تے اینو گھر چ آنی, اینو جہاد دے میدان دے اندر آنی, اینو فوج دے اندر رہندے آنی. ہر بندے دی لکھ کے پورے سال نہ جتنی بھی چیزیں ہوندی نے ساری دے دے, اور اس بندے نے کتنا کھانا ہے کتنا رہنا. اور یاد رکھو جدوں بھی کسی بندے دی موت دا وقت آندا ہے نا, انج سمجھو کہ اسرائیل صدا لگا رہا ہوندا ہے کہ اے بندے میں تحت الثری ستے زمیناں دے تھلے تک گیا, تیرے حصے دا نہ ایک بھی دانا باقی سی, نہ ایک بھی قطرہ تیرے حصے دا پانی دا باقی سی. جدوں ختم ہویا تو میں تیرے کول آیا, تیرے حصے دا پیچھے کچھ نہیں رہ گیا سی, وہ سب کچھ ختم ہویا تو میں آیا. اللہ دی شان حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نے فرمایا کہ او رات میں بھی یہ چاہنا کہ میں روزے دی حالت وچ ہوواں, اس رات جدوں میرا نامہ اعمال پیش کیتا جاوے حضور فرماندے نے میں روزے دی حالت وچ تو کتنی, اور روزے دا اجر و ثواب کتنا ہے. آپ نماز پڑھی نا, ایک فرشتے نے لکھ لیا جی فجر دی نماز پڑھی, زہر دی پڑھی, اثر مغرب عشاء, صدقہ کیتا وہ بھی لکھ لیا. تو جدوں روزے دی واری آندی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی فرما دے الصوم لی وانا اجزی بی, کہ اے فرشتے تواڈے کول رجسٹر ہی کوئی نہیں جڑا میرے بندے دا ثواب لکھ سکو. روزہ انہیں میرے واسطے رکھیا, صبح تو لے کے شام تک بھکھا تے پیاسا رہیا, سب کچھ نے برداشت کیتا, حتیٰ کہ جب کمرے 12 بجے دن داخل ہویا نا دھوپ بھی سی, فریج کے اندر دودھ بھی پیا سی, شربت بھی پیا سی, سب کچھ پیا سی, اندر کوئی بھی کوئی نہیں سی, کمرے چ کلا سی, لیکن انہیں دودھ پیتا نہیں. کیوں؟ اندر دل چ خیال کی سی کہ میرا رب مینوں ویندا پیا. کون ویکھدا پیا؟ اچھا میرا بھائی روزے تو آپ کی جڑے حلال تعلقات نے میاں بیوی دے وہ بھی نہیں کر سکتے, جڑے حلال کھانے نے اللہ تعالیٰ نے کیتے نے روزے دی حالت آپ وہ بھی نہیں کر سکتے. آپ کیوں کرنے, کیوں نہیں کھاندے, روزہ کیوں نہیں توڑ دے کہ سانو ساڈا رب ویندا پیا. یہ ایک گل یاد آئی, مولا صاحب ایک پیر صاحب سن, کچھ مرید ایسے بھی ہوندے جڑے آندے نے بھی اے جڑے تہاڈا مرید نے بڑا کولے پاندے نے, ساری راز و نیاز دی گلاں اندے نال کردے, ساڈے نال نہیں کردے. انہاں کہ پتر تہاڈے تے محنت ہون والی, تہاڈا دل دی وہ کیفیت نہیں بڑی جڑی ایدی بن گئی. انہیں کہا نہیں پیر صاحب جی ساری بن گئی ہے, سانو اتنا عرصہ تو ہو گیا تھوڑے کو رہندے آیا. انہیں کہا چلو ٹھیک ہے, ایک ایک چھری دے دیتی, ایک ایک مرغی دے دیتی, ککڑی مرغی بیچارے اوتھے ذبح کر کے لے آنا جتنے تمہیں کوئی نہ ویندا ہو. اچھا یہ گیا, کوئی گیا جی ذبح کر کے لے آیا, دوسرا بھی تیسرا بھی, جہدے بارے پیر صاحب آنے سی بھی یہ سمجھ آ گئی, یہ دل دی دنیا کیفیت بدل گئی ہے, وہ مرغی انہیں زندہ ہی واپس لے آیا. انہوں پوچھا بھی تو کتنے ذبح کی تھی؟ کمرے دی چھت پیچھے, چھت تو چڑھیا اتنے گیا تو کوئی بھی نہیں سی, ذبح کر لیا. تو کتنے جی؟ داڑ دے پیچھے. تو کتنے جی؟ کمرے کنڈی لا کے. اچھا تے جنوں کہندے سی نا میری اصلاح ہو گئی, وہ اوویں لے آیا. تے وہ آپس وچ نا ہسدے نے, کہندے ویکھیا نا پیر صاحب آدمی اینوں کول پا لے, اینوں تو پتہ ہی کچھ نہیں, اوویں لیاندی کھڑا ہے. اچھا ساری بات جب ہو گئی تو پیر صاحب نے نا پوچھا بھی آپ نے کہا ذبح کی بتا دیا. یا پیر صاحب نے اس سے پوچھا بھی تو بتا تو نے ذبح کیوں نہیں کی؟ کہنے لگا جی میں تو جہاں گیا ہوں کمرے کے اوپر بھی دیکھا تو اللہ, نیچے بھی اللہ, مسجد میں بھی اللہ, کمرے کے باہر بھی اللہ, میں جہاں گیا ہوں کوئی جگہ ایسی نہیں. آپ نے کہا تھا جہاں آپ کو کوئی نہ دیکھ رہا ہو, تو اللہ کی ذات تو ہر جگہ موجود ہے. اس وقت پیر صاحب نے کہا اب بتاؤ اس کی اصلاح ہوئی ہے کہ نہیں, تو تمہاری ہوئی ہے کہ نہیں. تب پتہ چلا. تو میرا بھائی یہ جو رات اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے, روزے کا جو اجر ہے, اللہ کیا فرماتا ہے, صوم لی, اے بندے تو نے میرے لیے روزہ رکھا, تو نے جس طرح روزے کی حالت میں تو کہتا ہے میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے,
کہ بندے یاد رکھ جب تو چوری کرتا ہے تب بھی میں ہی تجھے دیکھ رہا ہوتا ہوں، جب کسی بہن ماں بیٹی کی عزت کو تار تار کرتا ہے نا تو اس وقت بھی میں ہی تجھے دیکھ رہا ہوتا ہوں، جب تو بری نظروں کے ساتھ کسی بہن بیٹی کو دیکھتا ہے اس وقت میں تجھے نہیں دیکھ رہا ہوتا، جب تو اپنے ماں باپ کو کہتا ہے کہ امی ابو نعوذ باللہ کہتا ہے بھوک نہیں، اس وقت میں تجھے نہیں دیکھ رہا ہوتا۔ اور ساتھ یہ بات بھی کر دوں کہ یہ اتنی بابرکت رات ہے، اتنی تعداد کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرماتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ جب یہ 15 شب کی رات آتی ہے، سورج غروب ہوتا ہے، 15ویں کی شب شروع ہوتی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس رات کے اندر ہی پہلے آسمان دنیا کی طرف اللہ کی رحمت متوجہ ہو جاتی اور اللہ کی رحمت آوازیں لگاتی ہے کوئی بخشش مانگنے والا میں اسے بخش دو، ہے کوئی تکلیف زدہ میں اس کی تکلیف دور کر دوں، ہے کوئی کسی پریشانی میں مبتلا اس کی پریشانی دور کر دوں، ہے رزق کی تنگی والا میں اس کی وہ دور کر دوں، جو بھی پریشانی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں ساری کی ساری تمہاری پریشانیاں غموں کو اچھے حالات میں بدل دوں۔ اور حضرت علی فرماتے ہیں مغرب کے وقت سے لے کے جب کہ سورج غروب ہوتا ہے تو اگلے دن کی صبح، جب صبح طلوع ہونے سے پہلے، فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے، جس وقت سحری کا وقت ختم ہوتا ہے، اتنی دیر تک اللہ تعالیٰ کی رحمت یہ آوازیں دیتی ہے۔ تو بھائی خوش قسمت ہے وہ لوگ جن کو یہ رات اللہ عطا فرمائے، اس رات کو زندہ کرے۔ حضرت علی فرماتے ہیں قوموا لیلہا فقوموا لیلہا وصوموا نہارا، فرمایا کہ اس رات کو عبادت کرو جاگ کے اللہ کو راضی کر کے، اور اگلے دن کا روزہ رکھو، اللہ توفیق عطا فرمائے۔ تو اچھا جہاں پہ سارے لوگوں کی، یہاں جو نوجوان بیٹھے ہیں، میں آخری بات کر کے پھر وائنڈ اپ کرتا ہوں، آخری بات کر کے جتنے نوجوان بیٹھے ہیں، میرے دوست بیٹھے ہیں، اس رات کے اندر اللہ اتنی تعداد میں لوگوں کو معاف کرتے ہیں، لیکن پھر بھی چند بد نصیب ایسے ہیں جن کی اس رات کے اندر بھی بخشش نہیں، اللہ معاف فرمائے۔ جہاں پر اللہ کی رحمتیں بے بہا بارش کی طرح برس رہی ہے تو چند ایسے بدبخت ہیں جن کی بخشش اس رات بھی نہیں ہوتی۔ وہ کون کون سے؟ اگر ان کے اندر ہمارا ایسا کوئی فعل ہے تو ہم اس سے آج سچی توبہ کر کے اٹھے اور اس رات کی برکتیں اور ہمارا نامہ اعمال پیش ہو تو صاف ہو۔ پہلی چیز، شرک کرنے والا، مشرک کی اللہ تعالیٰ بخشش نہیں کرتے۔ جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہو، وہ شریک فی العلم ہو، وہ شریک فی العبادت ہو، وہ شریک فی تصرف ہو کہ اللہ تعالیٰ بھی کرتے ہیں، کوئی اور کام بھی کرتا ہے۔ ہماری ساری بگڑیاں بنانے والی ذات کون سی ہے جی؟ خوشیوں میں غم لانے والی ذات کون سی ہے جی؟ سارے مل کے بولے ذرا، کون سی ہے؟ اور غمیوں کے اندر خوشی لانے والی ذات کون سی ہے؟ مردے میں سے زندہ پیدا کرنے والی ذات کون سی ہے؟ زندہ میں سے مردہ پیدا کرنے والی ذات کون سی ہے؟ اب آپ کے ذہن میں آئے گا کہ مردہ سے زندہ، زندہ سے مردہ کیسے؟ انڈا کیا ہوتا ہے؟ پہلے مردہ ہی ہوتا ہے نا، تو زندہ بچہ نکلتا ہے نا، تو مرغی زندہ ہوتی ہے نا، تو اندر سے انڈا مردہ پیدا۔ یہ اللہ کی قدرت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مشرک کو اس رات میں بخشے ہے۔ اب جب بھی ہم عبادت کے لیے آتے ہیں نا، سب سے پہلے اپنی نیت چیک کریں کہ میں کس کو خوش کرنے کے لیے جا رہا ہوں، میں کس کے سامنے جھکنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اور جب بندہ نماز کے اندر، یہ مسئلہ بھی ساتھ ہی نہیں بڑے بندے کہتے ہیں جی سانو خیال بڑے آتے نمازاں، نوجوان کہتے ہیں ہمارے نماز کے اندر خیال بڑے آتے، نماز پڑھ رہے ہوتے خیال کہیں اور جا رہا ہوتا ہے۔ تو اس کے اندر 2-3 چیزیں ہیں، یہ آپ کا پکا انشاءاللہ علاج ہو جائے گی۔ سب سے پہلے بندہ یہ دیکھے میں کھڑا کس کے سامنے، جب نماز پڑھ رہا ہوتا ہے نا، یہ دیکھے اللہ اکبر، اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے۔ اب یہ دیکھو دنیا، میرا کوٹھی، بنگلہ، فیکٹری، جتنی ضروریات ہے، دوست احباب، سارے رشتے میں نے کمر کے پیچھے چھوڑ دی، اس کا یہ مطلب ہے اللہ اکبر۔ اب میرا رابطہ کس سے شروع ہے؟ وہ ذات جو سب سے بڑی ہے، وہ کون سی ہے؟ اللہ کی ذات ہے۔ اب جب نماز پڑھ رہے ہو تو نماز کے اندر خیال آتا ہے، تو سب سے پہلے بندہ یہ سوچے میں کھڑا کس کے سامنے۔ جب یہ خیال آئے گا نا کہ میں اس مالک الملک کے سامنے کھڑا ہوں، یار دیکھو نا، اس کی مثال یوں ہی سمجھے، کوئی نوکر کام کر رہا ہو نا، اس کا مالک اسے دیکھ رہا ہو، اب بتاؤ وہ نوکر کیسا کام کرے گا؟ اچھا کرے گا نا، تسلی کے ساتھ کرے گا، کوئی کسر نہیں چھوڑے گا۔ یا یہ لکھ کے لگا دے کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، کیمرہ لگاؤ تو پھر بھی نوکر اچھے طریقے سے کام کرے گا کہ جب بھی مالک نے آنا کیمرہ تو اسے چیک کرنا ہی کرنا ہے۔ تو بندہ کیسے طریقے سے، مالک دیکھ رہا ہو تو نوکر کیسے کام کرتا ہے؟ نماز یوں ہی سمجھے، جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اللہ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔
जब नमाज के अंदर का पहली क्या है, अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरा अल्लाह मेरी हर बात सुन रहा है, मेरा अल्लाह हर वक्त मेरे साथ है। ये तीन चीजें अपने ज़हन में बिठाए, फिर आप नमाज में खड़े हो। और साथ एक हदीस मुबारक अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बंदा मोमिन हर नमाज को जिंदगी की आखिरी नमाज समझ के पढ़े। हो सकता है इसके बाद मुझे मौका ही ना मिले। जब बंदे को पता है मैं शायद दुनिया से चला जा रहा है और जिंदगी का कोई पता नहीं, फिर बंदा वो नमाज कितनी एहतमाम से पढ़ेगा कि शायद यही नमाज मेरी बख्शिश का जरिया बन जाए। ठीक है ना। पहला मुशरिक की बख्शिश, दूसरा वालिदैन का नाफरमान। आप भाई देखें ये नौजवान बैठे हैं ना, जो मैं एक ही सिर्फ मिसाल देता हूं, जो वालिदैन हदीस मुबारक के अंदर आता है, चंद चीजें ऐसी है अगर वो बंदा उनका एहतमाम करे तो अल्लाह बंदे की जिंदगी के अंदर बरकत अता फरमाते हैं। और उनके अंदर अगर उल्ट करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिंदगी, इसी जिंदगी के अंदर पकड़ आती है। वो क्या है, उनमें से एक गुनाह वो है जिसकी पकड़ दुनिया में आती है, वो वालिदैन की नाफरमानी है। वालिदैन की नाफरमानी, इसकी जिंदा मिसाल जो समझे, बुखारी शरीफ के अंदर एक वाकया आता है कि 3 बंदे सफर कर रहे थे, चलते चलते आंधी आई, तूफान आया, तो उन्होंने पनाह ली एक गार के अंदर। जब पनाह ली तो एक पत्थर ऊपर से लुढ़कता हुआ आया और गार का मुंह बंद हो गया। अब सारे मौत का इंतजार करने लगे कि जब आनी हमें मौत ही आनी, इसका पत्थर तो हटना ही नहीं, इतना बड़ा है। तो उन्होंने उस वक्त एक आपस में मशवरा किया, अपना हर वो अमल, यहां से मैं ये चीज भी साबित होती है कि इसाले सवाब हम करें तो बरहक है, सवाब भी बरहक है और इसाले सवाब भी बरहक है। अब क्या उसने बात की, अपना हर वो अमल पेश करे जो सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए किया हो, वो पेश करे और उसका वसीला पेश करे, अल्लाह इस आफत से हमारी जान छुड़ाए। अच्छा, एक बंदा उनमें से खड़ा हो कहने लगा, या बारी ताला आपको तो पता है मैं बकरियां चराता हूं, और एक दिन ऐसा हुआ जब मैं बकरियां चरा के आता हूं, सबसे पहले उनका दूध निकाल के अपनी अम्मी और अपने अब्बू को पिलाता हूं, अपने वालिदैन को पिलाता हूं, बाद के अंदर बीवी और बच्चों को पिलाता हूं। तो मौला एक दिन ऐसा हुआ कि जब मैं आया, मुझे आते आते लेट हो गई, तो मेरी अम्मी और अब्बू सो गए थे, तो मैं दूध पकड़ के खड़ा रहा कि कहीं ऐसा ना हो उनको जा गए, ये भूखे और प्यासे और दूध मांगे तो मैं उस वक्त हाजिर ना हो, तो इनकी बेअदबी ना हो। इनके अदब के अंदर, एहतराम के अंदर मैं खड़ा रहा और पूरी रात गुजर गई। तो मौला सिर्फ मैंने तुझे राजी करने के लिए तेरे लिए अमल किया था। किस लिए किया था? तेरे लिए, तू राजी हो जाए। तो जब ये वसीला उसने पेश किया तो वगार का पत्थर हट गया थोड़ा सा। फिर दूसरा बंदा, उसने अपना वसीला पेश किया कि आजकल के नौजवान ये बात तवज्जो से सुने कि मेरी चचा या बहन, जिसका मैं आजकल की जो आशिकी मशूकी चली हुई है, कि उसके ऊपर मैं फरिश्ता था और उससे मैं बुराई की दावत देता था, नाउजुबिल्लाह। इस रात के अंदर जानी बंदे की भी बख्शिश नहीं होती, ये बात ज़हन के अंदर रखे आप। तो क्या लगा, उसके ऊपर मैं फरिश्ता था। एक दफा ऐसा हुआ, कैद साली हुई, कैद साली के अंदर सबको ये हुआ, घर के खाना खत्म हो गया, सब कुछ हो गया, तो वो मजबूर होकर मेरे पास आई, कह लगी कि मुझे कुछ उधार दे दे, पैसे दे दे। उसने कहा कि मैं तेरी हाजत पूरी कर देता हूं, नाउजुबिल्लाह तू मेरी हाजत पूरी कर दे, बुरे तरीके के साथ। तो कह लगी, इतनी मजबूर थी बेचारी को, बेबस होकर बात ना कर सकी। तो कह लगा, जब मैं रात की तन्हाई के अंदर उसके पास जाने लगा तो उसने कहा कि अल्लाह से डर, ऐसा जुल्म ना कर, अल्लाह से डर। तो कहने लगे कि उस वक्त मैंने उसको अल्लाह के नाम के ऊपर छोड़ दिया, ऐ अल्लाह मैंने ये जो काम किया था किस लिए किया था? तेरे लिए किया था, मैं उसका वसीला पेश करता हूं। तो मियां नेक अमाल का वसीला, वालिदैन के साथ अच्छे सलूक का वसीला, दुनिया के अंदर भी अल्लाह परेशानियां दूर करते हैं। और तीसरा बंदा जो शराब का आदी हो, उसकी भी इस रात के अंदर बख्शिश नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों में ये बहुत कम है, अगर थोड़ी बहुत नशा या ऐसी चीजें करते हैं तो उससे तौबा करें। देखो ना, बाबरकत रात में भी हम नौसद लेके बैठे हो तो कितनी बदबख्ती की बात है। इसी तरह वो बंदा जिसकी शलवार या चादर तहबंद टखनों से हर वक्त नीचे रहती है और उसका एहतमाम ही नहीं करता। आजकल एक नया फैशन चला, नौजवान है ना, ये एड़ी से नीचे होती है शर्ट और जूते के ऊपर होती है और बड़े स्टाइल से चल रहे होते हैं, और उनको ये पता नहीं चल रहा होता जिस जगह हम चल रहे हैं जूता पहना हो, हमने वॉशरूम में भी जाना है, वो छींटे भी ऊपर, और हमने गली के अंदर जिस रास्ते पे चल रहे हैं वो सारी साफ तो नहीं ना होती, पाकीज़ा जगह नहीं होती, नापाक होती है। तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान से गुजर रहे थे, देखा तो एक कब्र के अंदर अजाब हो रहा था। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, इनको अजाब हो रहा है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह क्यों हो रहा है? फरमाया कि पेशाब के छींटों से नहीं बचता।
तो पाकी ना पाकी का जरूर ख्याल रखे। और हदीस मुबारका के अंदर आता है जिस हाल के अंदर बंदे को मौत आएगी क़यामत के रोज उसी हाल में उठाया जाएगा। अब एक दिन बंदा देखो नशे में धुत होके मार गया, कैसा गया। एक बंदा नफाकी की हालत में मार गया, आप बताएं वो क्या मुंह दिखाएगा। और एक बंदा शराब पीकर इस हाल में उसको मौत आ गई तो कैसा जाएगा। और दूसरा, हम कोशिश करें अपने चेहरे को ना सुन्नत चेहरे वाला बनाए, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चेहरे वाली सुन्नत को अपनाए। और एक बंदा वो है जो रिश्तेदारों के अंदर हमेशा दरारें डालता है, कता तलकी करता है, छोटी सी बात के ऊपर असद हजरत का सलाम ही नहीं लेना। मियां ये गलत बात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस रात के अंदर भी जिसकी बख्शिश नहीं फरमाते, जो रिश्ते खत्म करने वाले, छोटी छोटी बातों पे। मियां ये सारी बातें सब कुछ उस वक्त तक है जब तक कब्र के अंदर नहीं जाते। कब्र में चले गया, कब्र पे मट्टी डली, सारे रिश्तों पे मट्टी डल जाती। तो मेरा भाई आज अल्लाह ने मौका दिया है, वो कहते हैं किसी का नहीं बनता तो ना बन, अपना तो बन। ऐ काश के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात, इतना तो हम करके जाए कि आने वाली जो नस्ल है हम नेकी करके जाए तो उनके भी काम आए। तो ये वो चंद लोग थे जिनकी बख्शिश इस रात में भी नहीं होती। तो अब सलात तस्बीह वो नमाज, इस भाई सारे भाई ना, क्योंकि सब ने इंशाल्लाह आपने पढ़नी है तो सारे भाई तवज्जो देंगे। 1 मिनट में बहुत सादा लफ्जों में समझाऊंगा, बिल्कुल हर बंदे को समझ आएगी। अच्छा, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चाचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, ऐ मेरे चाचा मैं आपको एक गिफ्ट दूं। सुभान अल्लाह, पूरी तवज्जो नाल फिर सुभान अल्लाह। एक गिफ्ट दोनों मैं दे रहा हूं, आखिरी गिफ्ट। ऐ मेरे चाचा मैं दोनों गिफ्ट दूं, आपको गिफ्ट दूं, आपको एक हदिया दूं। अगर ये आप गिफ्ट अपनाए तो अल्लाह ताला आपके सारे गुनाह माफ कर दे। वो गिफ्ट क्या है? और अल्लाह के महबूब से फरमाया आपके वो गुनाह, बड़े गुनाह माफ, छोटे गुनाह माफ, नए गुनाह माफ, पुराने गुनाह माफ, सगीरा गुनाह माफ, कबीरा गुनाह माफ, वो गुनाह माफ जो जानबूझ के हुए, वो गुनाह जिनका आपको पता नहीं है। 10 तरह के अल्लाह आपके गुनाह माफ कर देगा अगर ये आप गिफ्ट को कबूल करें। तो वो गिफ्ट क्या था? अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो है नमाज सलातुत तस्बीह। वो नमाज क्या है? सलातुत तस्बीह। अब देखिए 4 रकत नमाज सलातुत तस्बीह, बंदगी खुदा ताला की, मुंह किबला की तरफ, अल्लाह अकबर। ठीक है, अकेले अकेले पढ़ेंगे अल्लाह अकबर। अब बिल्कुल आसान क्या है, आपने अल्लाह अकबर सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक, सना पढ़ी। सना के बाद जिसे हम तीसरा कलमा नहीं कहते, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, उसका पहला आधा हिस्सा है ये जो आपने पढ़ना है सलातुत तस्बीह के अंदर। और याद रखे एक रकत में 75 मरतबा पढ़ना है और बिल्कुल मुश्किल नहीं है। मैं पहले यूं बता रहा हूं, जब मैं बतलाऊंगा बिल्कुल इजी आपको समझ आ जाएगा। पहले सना पढ़ी और पहली रकत में सना पढ़नी है आपने, बस ये बात ज़हन में रखनी है। बाकी तीनों रखते आपको 1 मिनट में समझ आ जाएंगी। पहली रकत और साथ साथ आपने गिनती भी करनी है। 75 दफा हमने एक रकत में पूरा करना है, वो फिर 4 दफा 75 होगा तो 300 तादाद पूरी हो जाएगी। अब देखे नियत कर ली आपने, अल्लाह अकबर, सना पढ़ ली। सना पढ़ने के बाद 15 दफा, सना पढ़ने के बाद सारे इधर तवज्जो करें भी, सना पढ़ने के बाद खड़े खड़े अपनी सजदे वाली जगह देखते रहना। सना पढ़ने के बाद सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये 15 दफा यहां पढ़ लेनी। 15 दफा होगी ना। अच्छा, फिर आपने औज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह, फिर अलहम्दु शरीफ, उसके साथ जो आप सूरत मिलाते हैं कुल वल्लाह या कोई भी। अच्छा, यहां पे जब सूरत खत्म हो तो खड़े खड़े उसी जगह 10 दफा फिर पढ़ लेनी। कितनी होगी? बोल ले नौजवान यार, 25 होगी। अच्छा, यहां पे हो गए, फिर आप कहां चले गए? रुकू में। रुकू में गए, रुकू की तस्बीहात पढ़नी है पहले, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, 10 मरतबा रुकू के अंदर फिर पढ़ ले। कितनी होगी? 35। फिर आप रुकू से उठे, समी अल्लाहु लिमन हमिदा, रब्बना लकल हम्द, खड़े खड़े 10 मरतबा फिर पढ़ ले, 45। फिर आप यहां से कहां जाएंगे? सजदे की हालत, अल्लाह अकबर, कहां चले गए? सजदे में। वहां पे सजदे की तस्बीह पढ़नी, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, ये 3 दफा पढ़ के 10 दफा वहां पढ़ लेनी। कितनी होगी? 55। अच्छा, एक सजदा करके आप उठते हैं, थोड़ी देर बैठते, इसको कहते हैं जलसा। तो इस बैठने की हालत में दूसरे सजदे से पहले पहले या बैठे बैठे 10 दफा फिर पढ़ लेनी, 65। अच्छा, दूसरा सजदा करना है, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, 10 दफा वहां पढ़ लेनी है। कितनी होगी? 75 पूरी होगी। अच्छा, दूसरी रकत में आपने उठना है, तीसरी में और चौथी में उठते ही 15 मरतबा पढ़ लेने, क्योंकि सना तो हमने पढ़नी नहीं, सुभानक अल्लाह।
तो डायरेक्ट उठते ही 15 दफा पढ़ लेनी है, फिर वही औज़ुबिल्लाह बिस्मिल्लाह सूरत फातिहा सूरत पढ़नी है, तो 7 वैसे 10 दफा पढ़ते जाना को मुश्किल है। तो अच्छा जब ये पढ़ लेंगे तो इसके मुताबिक हुजूर ने क्या फरमाया? फरमाया मेरे चचा ये जो गिफ्ट दे रहा हूं, ये जो आपको मैंने तोहफा दिया है, हो सके तो रोजाना पढ़ लिया करें। अगर ये भी ना हो सके हफ्ते में 1 दफा पढ़ लिया करें, अगर ये भी ना हो सके महीने में 1 दफा पढ़ लिया करें, अगर ये भी ना हो सके साल में 1 दफा पढ़ लिया करें, अगर ये भी ना हो सके तो जिंदगी में तो 1 दफा पढ़ ही लिया करें। इतना खूबसूरत पैकेज कहीं से मिलता है? तो आज की रात बड़ी खूबसूरत है। अल्लाह ताला इस रात के अंदर जितनी बरकतें हमें नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह